अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के महबूब नबी आखिरुज़्ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर कायम गुंबद खिज़रा के नीचे और रोज़ा शरीफ के अंदर क्या है, इस सवाल से मुतल्लिक कई कहानियाँ, कई दास्तानें मशहूर हैं। इंटरनेट के ऊपर कई जाली तस्वीर भी गर्दिश में रहती हैं। अनवाउ अक़साम की कब्रों को कब्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से सोशल मीडिया पर शेयर किया जाता है। कई मरतबा तो किसी एक आदमी की तस्वीर इस दावे के साथ शेयर की जाती है कि ये खादिम रसूल हैं और कब्र मुबारक की सफाई की खिदमत पर मामूर हैं। हकीकत ये है दोस्तों कि ऐसे सब दावे बेबुनियाद और मसनूई हैं। हकीकत क्या है, रोज़ा शरीफ के अंदर क्या है, क्या कोई इंसान कब्र मुबारक तक रसाई रखता है? इन सब सवालों के जवाबात कुछ अरसा कबल सऊदी हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर दे दिए हैं। इसके अलावा अंदरूनी हॉल की तस्वीर भी शेयर की गई हैं जिनसे इन सब खुराफात और बनावटी बातों का खात्मा होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से इस बात के बारे में बताएंगे कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर क्या है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस कर दें। मदीना मुनव्वरा की मस्जिद नबवी में हर जानिब से लोग हुज्र नबवी में मदफून नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दो याराने खास हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हुमा पर सलाम भेजने के लिए हाजिर होते हैं। हुज्र नबवी दर हकीकत रसूल करीम की ज़ौजा मुताहरा हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का हुजरा था। इस हुजरे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह शर्फ बख्शा कि 11 हिजरी में इसी हुजरे के अंदर अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक अल्लाह के सपुर्द हो गई। हरमैन और शरीफैन के उमूर के मुहक्किक मुहियुद्दीन हाशमी साहब ने वाज़े किया है कि जस्द मुबारक की तदफीन के मकाम के हवाले से सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमाइन में इख्तलाफ राय था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उसी मुकाम पर तदफीन का फरमाया जहां अल्लाह के नबी की रूह मुबारक अल्लाह के सपुर्द की गई, इसलिए कि उन्होंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से ये इरशाद सुना था कि हर नबी उसी मुकाम पर दफनाया गया जहां उसकी वफात हुई। इसके बाद हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने लहद मुबारक खोदी और जस्द मुबारक को हुज्र नबवी में जनूबी सिमत दफन किया गया। कब्र और दीवार के दरमियान एक बालिश का फासला है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक मगरिब की सिमत, पाँव मुबारक मशरिक की सिमत और चेहरा मुबारक किबला रुख है। सन 13 हिजरी में हजरत अबू बकर की वफात के बाद उन्हें नबी करीम के पहलू में दफन किया गया और उनका सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोंडो मुबारक के करीब है। यह हुजरा मिट्टी की ईंटों और खजूर के पत्तों से बनाया गया था और इसकी दीवार छोटी थी। बाद अज़ां हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इसकी दीवार को पहले से ऊंचा करा दिया। खलीफा दोम की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से इजाजत चाही कि वो अपने साथियों के करीब दफन होना चाहते हैं। उम्मुल मोमिनीन ने इसार करते हुए इजाजत दे दी। इससे कबल वो खुद वहां दफन होने का इरादा रखती थीं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की तदफीन के बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजरे में अपने और तीनों कबूर के दरमियान दीवार तामीर करवा दी। इस दीवार ने हुज्र नबवी को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। शुमाली हिस्सा उम्मुल मोमिनीन के रहने के लिए और जनूबी हिस्सा कबूर के लिए। खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में यह दीवार गिर गई। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने जाकर मुआयना किया तो देखा कि दीवार का सकूत कब्रों पर हुआ। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के पाँव मुबारक इसके बाद जाहिर हो रहे थे। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने दोबारा से पूरी दीवार को मुरब्बा शक्ल के काले पत्थरों से तामीर करवाया जो खाना काबा के पत्थरों से मुशाबहत रखते थे। हुजरे में दाखिल होने का वाहिद रास्ता सब्ज रंग का मशरकी दरवाजा है जो 600 बरस से ज्यादा पुराना है। दाखिल होने के बाद ही सामने सफेद रंग का संगे मरमर है जिसको शाह फैसल शहीद के दौर में बनाया गया। इसके बाद सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का तख्त है और इसके अकब में उनकी मेहराब है। तख्त वो मुकाम है जहां सलातीन
اور حکمرانوں کی جانب سے پیش کیے جانے والے قیمتی تحائف کو رکھا جاتا تھا۔ اس تخت میں موجود تمام اشیاء کو ٹرین کے ذریعے استنبول کے توپ کاپی محل پہنچایا گیا، جہاں وہ آج تک محفوظ ہیں۔ حجرے کے اندر مغرب کی سمت سے بائیں جانب روضہ مبارک کی طرف جائیں تو سبز غلاف سے ڈھکی ہوئی ایک دیوار نظر آتی ہے۔ 1406 ہجری میں شاہ فہد کے دور میں اس غلاف کو تبدیل کیا گیا۔ اس سے قبل ڈھانپا جانے والا پردہ 1317 ہجری میں شاہ عبد العزیز آل سعود کے زمانے میں تیار کیا گیا تھا۔ مذکورہ دیوار 881 ہجری میں اس دیوار کے اطراف تعمیر کی گئی جو 91 ہجری میں حضرت عمر بن عبد العزیز نے تعمیر کی تھی۔ اس بند دیوار میں کوئی دروازہ نہیں ہے۔ قبلے کی سمت اس کی لمبائی 8 میٹر، مشرق اور مغرب کی سمت 6.5 میٹر اور شمال کی جانب دونوں دیواروں کی لمبائی ملا کر 14 میٹر ہے۔ 91 ہجری سے لے کر 5 شوال 881 ہجری 700 برس سے زیادہ عرصہ حجرہ نبوی میں کوئی شخص داخل نہیں ہوا، یہاں تک کہ شمالی اور مشرقی دیواروں میں شدید دراڑیں پڑ گئیں اور دونوں دیواریں منہدم ہو گئیں، جس کے نتیجے میں حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر ہو گیا۔ حجرے کے اندر تاریخ اسلام کے ایک نامور امام، فقیہ اور تاریخ دان نور الدین الصمودی کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوا۔ معروف کتاب وفاء الوفا کے مصنف الصمودی کی وفات 911 ہجری میں ہوئی۔ 700 برس گزر جانے کے بعد حجرہ نبوی میں داخل ہونے والی واحد شخصیت الصمودی نے اپنی کتاب میں حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرتے ہوئے تحریر کیا ہے کہ حجرے کا فرش سرخ رنگ کی شبنمی ریت پر مبنی ہے۔ الصمودی لکھتے ہیں کہ ہماری آنکھوں کے سامنے اب مقدس حجرہ تھا، مجھے داخلے کی سعادت ملی، میں شمالی سمت سے داخل ہوا، خوشبو کی ایسی لپٹ آئی جو زندگی میں کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں نے رسول خدا اور آپ کے دونوں خلفاء کی خدمت میں ادب سے سلام پیش کیا۔ مقدس حجرہ مربع شکل کا تھا، اس کی 4 دیواری سیاہ رنگ کے پتھروں سے بنی تھی جیسے خانہ کعبہ کی دیوار میں استعمال ہوئے ہیں۔ 4 دیواری میں کوئی دروازہ نہ تھا۔ میری پوری توجہ 3 قبروں پر مرکوز تھی، تینوں سطح زمین کے تقریباً برابر تھیں۔ صرف ایک جگہ ذرا سا ابھار تھا، یہ شاید حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک تھی۔ قبروں پر عام سی مٹی پڑی تھی۔ حجرہ نبوی کا فرش مسجد نبوی کے فرش سے تقریباً 60 سینٹی میٹر نیچے ہے۔ اس دوران حجرے پر موجود چھت ختم کر کے اس کی جگہ ٹیک کی لکڑی کی چھت نصب کی گئی ہے۔ یہ دیکھنے میں حجرے پر لگی مربع جالیوں کی طرح ہے۔ اس لکڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد تعمیر کیا گیا ہے جس کی اونچائی 8 میٹر ہے اور یہ گنبد خضراء کے عین نیچے واقع ہے۔ اس کے علاوہ ایک کھڑکی کا اضافہ کیا گیا ہے اور پھر اس کے بعد سے آج تک ان دیواروں کی بندش ہے۔ 881 ہجری میں دونوں دیواروں میں ایک تیسری دیوار کا اضافہ کیا گیا اور وہ حجرہ نبوی میں آخری داخلہ تھا۔ سب سے پہلے 668 ہجری میں جس شخصیت نے حجرے کی جالیاں تعمیر کرائیں وہ مملوک سلطان کا پہلا نامور حکمراں رکن الدین ہیبرس تھا۔ اس نے دیواروں کے چاروں طرف فولادی جالیوں کو نصب کروایا۔ یہ فولادی جال 13 رمضان 886 ہجری کو حرم نبوی میں دوسری آگ لگنے کے واقعے سے پہلے تک موجود رہا۔ اس کے بعد پرانے جال کو ہٹا دیا گیا اور اس کی جگہ 88 ہجری میں سنہری جالیاں نصب کی گئیں۔ ان پر سلطان کایتابی کا نام لکھا ہوا ہے۔ اس نے روضہ مبارک میں موجود محراب پر وہی عبارت تحریر کرائی۔ اس کے علاوہ گنبد خضراء کی تعمیر کرائی جو پہلے سفید رنگ کا تھا اور اس وقت گنبد فیخا کے نام سے معروف تھا۔ مسجد نبوی میں قبلہ کا رخ جنوب کی جانب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک ایک بڑے ہال نما کمرے میں ہے۔ بڑے ہال کمرے کے اندر جانے کا دروازہ مشرقی جانب سے ہے، یعنی جنت البقیع کی جانب سے۔ یہ دروازہ صرف خاص شخصیات کے لیے کھولا جاتا ہے۔ اس دروازے سے داخل ہوں تو بائیں جانب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی محراب ہے۔ اس کے پیچھے ان کی چارپائی مبارک موجود ہے۔
دوستو یہ ہے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں وہ تمام اوتھینٹک تفصیلات جو سعودی حکومت نے اپنی ویب سائٹ، اپنے میڈیا اور سوشل میڈیا کے تھرو عوام الناس تک پہنچا دی ہیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ روز محشر ہم سب کو نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت مبارکہ سے بہرہ مند فرما، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔